अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। आज का व्लॉग एक अहम शख्सियत जिसने आज खुद को सरेंडर कर दिया। मैं बात कर रहा हूं अमजद नियाजी की। अमजद नियाजी जिनका ताल्लुक मियां वाली से है। मियां वाली से वो एक भारी अक्सरियत के साथ कामयाब हुए थे। 2018 का इलेक्शन उन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के निशान पर, बल्ले के निशान पर लड़ा था और तकरीबन 1 लाख से ज्यादा वोटों की लीड थी। इतनी बड़ी तादाद में मियां वाली ने अमजद नियाजी को वोट दिए। अमजद नियाजी, उनका किरदार सबके सामने है। अमजद नियाजी एक बहुत सादा तबीयत के मालिक हैं और तमाम जितने भी कौमी असम्बली के मेंबर हैं वो भी ये जानते हैं, अपोजिशन वाले भी ये बात जानते हैं। 9 मई का वाकया होता है, उसके बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम रहनुमा तकरीबन रूपोश हो जाते हैं। जो नहीं होते उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, जैसे शाह महमूद कुरैशी, परवेज लाही, इसके अलावा बहुत से अहम रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया। बहुत से लोग इस टाइम तक रूपोश थे, बहुत से लोगों का नहीं था पता वो कहां पर हैं। लेकिन अचानक एक खबर सुनने को मिलती थी, किसी को एबटाबाद से, किसी को मानसरा से, किसी को किसी और मुकाम से, किसी को इस्लामाबाद से अगवा कर लिया जाता है। उसके बाद अचानक एक तस्वीर सामने आती है कि वो आज जिन लोगों को अगवा किया जाता है, उस्मान डार की मैं बात करूं, उस्मान डार का एक टॉक शो सामने आता है, वो आप सब ने सुना होगा। सदाकत अब्बासी का एक टॉक शो सामने आता है, शेर रशीद का एक टॉक शो सामने आता है और उसके अलावा फरह हबीब का एक टॉक शो, फरह हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आती है जिसमें वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो जाते हैं। बात करते हैं, ये सिलसिला उस्मान डार से शुरू हुआ था। उससे पहले तक जो भी गिरफ्तार होता था वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ छोड़ने का ऐलान करता था, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो जाता था। और कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने 9 मई की मजम्मत की, तमाम पाकिस्तानी 9 मई की मजम्मत करते हैं। और कुछ ऐसे लोग थे जिनकी सिर्फ इस वजह से ही माफी हो गई और उनको 9 मई की मजम्मत के बाद, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ छोड़ने के बाद आजादी मिल गई। किसी ने ऐलान किया कि वो सियासत छोड़ने का ऐलान करता है, किसी ने ऐलान किया वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ छोड़ने का ऐलान करता है, किसी ने ऐलान किया वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का ओहदा छोड़ने का ऐलान करता है। और उसके बाद जैसा कि मैंने बताया, उस्मान डार को अगवा किया गया मलीर कराची से। उस्मान डार का एक प्रोग्राम सामने आया। उसके बाद फरह हबीब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई, सदाकत अब्बासी का एक प्रोग्राम सामने आया, शेर रशीद का एक प्रोग्राम सामने आया और रिसेंटली अली नवाज जबान जो इस्लामाबाद से MNA मुंतखब हुए थे, उनकी तस्वीर सामने आती है। अली नवाज जबान को गिरफ्तार किया जाता है, अगवा किया जाता है। उसके बाद अली नवाज जबान की एक तस्वीर अचानक से सामने आती है जिसमें अली नवाज जबान ने क्लीन शेव की होती है। तहरीके इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का जो पम्फलर है वो लटकाया होता है और तहरीके इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में वो शामिल हो जाते हैं। बहुत से अहम रहनुमा हैं जो इस टाइम तक रूपोश है, नहीं पता वो कहां पर हैं। अमजद नियाजी भी उनमें एक थे। अमजद नियाजी ने फैसला किया कि वो खुद को सरेंडर कर देते हैं। अमजद नियाजी ने आज सरगोदा की ATC कोर्ट में खुद को सरेंडर कर दिया और कहा कि अगर मेरा कोई वीडियो पैगाम आता है या अगर मुझे अदालत से अगवा किया जाता है तो इसके जिम्मेदार ये अदालत होगी। और उन्होंने कहा कि अगर मैं किसी जुर्म में पेश हूं, अगर मैंने कोई जुर्म किया है तो मुझे सजा दी जाए। अमजद नियाजी ने कहा कि मेरे वालिद ने कहा था अगर करप्शन की है या दहशतगर्द कहलाने से बेहतर है कि मुझे गोली मार दी जाए। ये बात वो इंसान कर रहा है जिसका किरदार हमेशा साफ और शफाफ किरदार रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे में पहले मैं कहता कि ये इन्हें मैंने आज अरेस्ट किया कोर्ट के आर्डर से, मैंने दी तहवील अगर मैं गैब थी सा तो ये जिम्मेदार हो सन। और चूँकि तुम सीनियर लायर खड़े हो तो पता होना चाहिए अगर मैं कोई बयान बराए गुमशुदगी अगर तुरे को लावे तो मैं समझे ना कि अदालत उससे बड़ा बड़ा सवालिया निशान है। अल्लाह ताला साने इस्तकामत दे। मैं एक इदारा नूं आखे सा कि रियासत एक मां होंदी है कि जेडे बेगुनाह लोग हैं उन्होंने इंसाफ करें। अगर कह 9 मई दे विच कोई इन्वॉल्व हैं बेशक तफ्तीश करें, गुनाहगार करें, लेकिन जेडे बेगुनाह लोग हैं उन्होंने रिलीज होना चाहिए, सियासी मुकदमात नहीं होने चाहिए। तो मैं समझे ना कि मेरे वालिद साहब ने आखा नेशनल असम्बली के विच कि अगर कोई करप्शन करेंदा है ना तो उन्हें गोली मार दी। मैं आज भी इदारा नक्शे साथ अगर मैंने दहशतगर्दी की है, मैंने कोई गलत काम किया है बिल वास्ता बिला वास्ता तो मुझे अरेस्ट ना करें बल्कि मुझे गोली मार दें। लेकिन खुदारा ना दहशतगर्द कहें, ना हमें टेररिस्ट कहें, ना हमें गद्दार कहें और ना अल्लाह ताला का शुक्र है हमने करप्शन की, हमने मियाँ वाली की तरक्की, पाकिस्तान की सलामती के लिए काम पाकिस्तान की।
امجد نیازی کہتا ہے کہ اگر میں کہیں بھی کسی بھی واقعے میں ملوث ہوا تو آپ مجھے گولی مار دینا۔ آج امجد نیازی کا یہ جو فیصلہ ہے سوشل میڈیا پر اس فیصلے کو اچھا فیصلہ کہا جا رہا ہے۔ کم سے کم یہ تو نہیں ہوگا کہ اغوا کر لیا جاتا ہے اور بعد میں استحکام پاکستان پارٹی میں شامل کر لیے جاتے ہیں۔ جہانگیر ترین اور علیم ہاں تو اس طرح خوشی سے مفلر پہناتے ہیں جیسے کوئی خوشی کے ساتھ ان کی پارٹی میں شامل ہو رہا ہے۔ فواد چودھری جنہوں نے تحریک استحکام پاکستان پارٹی کا ساتھ دینے سے انکار کیا تھا، انہیں دوبارہ سے گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ دوبارہ سے گرفتاری کے بعد تقریباً 15-16 روز ہو گئے ہیں، وہ ابھی تک گرفتار ہیں، اور آج حسان نیازی کو 100 روز ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ چودھری پرویز لاہی کو تقریباً 5-6 ماہ ہو گئے ہیں، عمران خان کو 100 سے زائد روز ہو گئے ہیں، سنم جوید طیبہ، میاں محمود الرشید، اعجاز چودھری، ڈاکٹر یاسمین راشد، یہ وہ لوگ ہیں جو گرفتار ہیں اور تقریباً 5-5 ماہ 6-6 ماہ سے یہ عدالت کی تحویل میں ہے، یہ جیل میں ہے۔ لیکن جن لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے ان لوگوں کی اچانک سے ایک ویڈیو سامنے آتی ہے جس میں وہ یہ اعلان کرتے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں، استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہوتے ہیں۔ ایک اور ویڈیو پیغام سامنے آتا ہے گجرانوالہ کا ایک علاقہ گکھر، جہاں سے جمال ناصر چیمہ پاکستان تحریک انصاف کے 2018 سے امیدوار تھے، ان کا ایک ویڈیو پیغام سامنے آتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، 9 مئی کے واقعے میں ڈال دیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے آپ پاکستان تحریک انصاف چھوڑیں، اس کے بعد آپ کو رہا کیا جائے گا۔ اس طرح ہمارے بہت سے ساتھیوں کے ساتھ کیا گیا ہے۔ جمال ناصر چیمہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے نشان پر، بلے کے نشان پر ہر صورت الیکشن لڑیں گے، اور وہ الیکشن لڑ کر بتائیں گے کہ الیکشن کس طرح لڑا جاتا ہے۔ وہ اپنے مخالفین کو پیغام دیتے ہیں آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، بلے کی جیت ہوگی۔ میں بتاتا چلوں وہاں سے جو ان کے مخالف امیدوار ہیں وہ عطا تارڑ کے بھائی بلال فروخ تارڑ ہیں، اور بلال فروخ تارڑ کے بھائی عطا تارڑ بھی اب وہاں سے ایم این اے کے امیدوار ہیں، ایک بھائی ایم این اے کا، ایک بھائی ایم پی اے کا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو کہیں جگہ نہیں دی جا رہی۔ آج جمال ناصر چیمے کا ویڈیو پیغام آ جاتا ہے جس میں انہوں نے اپنے کارکنوں کو کہا ہے کہ تیار رہیں، انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے، اور اس طرح بہت سے لوگ الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے دسمبر میں کاغذات جمع کروانے ہیں، کون کون لوگ پاکستان تحریک انصاف کے نشان پر کاغذات جمع کرواتے ہیں، کن کن کو پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ ملتی ہے اور کون سے لوگ میدان سے آؤٹ ہوتے ہیں۔ یہ کچھ دن تک پتہ چل جائے گا، لیکن بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ابھی تک روح پوش ہے، جن کا نہیں پتا وہ کہاں پر ہے، وہ الیکشن لڑیں گے یا نہیں لڑیں گے یہ نہیں علم، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو گرفتار ہیں۔ اگر میں لاہور کی بات کروں، لاہور کی تمام پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ گرفتار ہے۔ گجرانوالہ کے جو سٹی کے لوگ ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ گئے، اور جو دیہاتوں کے لوگ ہیں جیسے میاں طارق محمود، احمد چٹھا، وہ ابھی تک روح پوش ہے۔ اور اس طرح اگر ہم پورے پاکستان کی بات کریں، جو لوگ گرفتار ہیں وہ الیکشن لڑتے ہیں یا نہیں لڑتے یہ بعد میں پتہ چلے گا، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو روح پوش ہیں، اگر وہ سامنے آتے ہیں تو یقیناً ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا۔ حالات کس طرف جاتے ہیں یہ کچھ دن تک واضح ہو جائے گا، کیونکہ دسمبر میں کاغذات جمع کروانے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے، اور دسمبر میں یہ بات واضح ہو جائے گی کیا پاکستان تحریک انصاف کھل کر میدان میں آئے گی یا انہیں الیکشن بھی نہیں لڑنے دیا جائے گا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار پرعزم ہیں کہ وہ الیکشن لڑیں گے، اور ہر صورت میں الیکشن لڑیں گے، نہ صرف الیکشن لڑیں گے بلکہ جیت کے دکھائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں 8 فروری کو پاکستانی قوم کیا فیصلہ کرتی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔